देखो मैं अपने काम की कदे तारीफ नहीं करूंगा, ना मैं कदे कहूंगा बहुत कमाल है, ये तो तुसी दसना। हाँ एवं मैं छड्डी जावां हवा चुकदियां पताल, चंगा नहीं लगता। यार अब मुझे किसी के दिल पे बोझ मत बनने देना, जो मुझसे दूर होना चाहे मुझे उससे पहले दूर कर देना। कि अपनी तबीयत औरों से जुदा लगती है, सांस लेता हूं तो जख्मों को हवा लगती है, कभी मुझसे राजी कभी मुझसे खफा, ऐ जिंदगी बता तू मेरी क्या लगती है। एक घोड़ा शदीद बीमार हो गया। अब घोड़े का जो मालिक था उसने डॉक्टर को बुलाया उसके इलाज के लिए। तो जब डॉक्टर पहुंचा इलाज के लिए तो उसने देखा घोड़ा तो जमीन पर गिरा पड़ा है और शदीद सुस्त है। उसने घोड़े के मालिक को बोला 10 दिन तक इसे दवाई खिलाओ, अगर फिर भी ना ठीक हो तो इसे मार देना। साथ ही एक बकरा बंदा इस सब देख रहा था। दवाई खिलाई गई पर घोड़ा ना उठा। 3-4 दिन गुजर गए पर घोड़ा फिर भी ना उठा। तो बकरा उसके पास गया और बोला, थोड़ी कोशिश कर ले भाई, खुद से हिम्मत करके खड़ा हो जा, नहीं तो ये लोग तुझे मार देंगे। घोड़ा फिर भी ना उठा। बकरा डेली उसके पास जाता और बोलता, हिम्मत करके उठ जा, नहीं तो ये लोग तुझे मार देंगे। घोड़ा फिर भी ना उठता। 10 दिन पूरे होने को आ गए, घोड़ा ना उठा तो घोड़े का मालिक जहर लेने बाजार चला गया। एक दफा फिर बकरा उसके पास गया और बोला, भाई हिम्मत करके उठ जा, खड़ा हो जा, नहीं तो ये लोग तुझे मार देंगे। तो घोड़े में थोड़ी सी हिम्मत आ गई और वो उठकर खड़ा हो गया और थोड़ी देर बाद चलने भी लग गया। मालिक जब बाजार से लौटा तो उसने देखा घोड़ा तो गार्डन में दौड़ रहा है। तो बस ये देखकर उसकी खुशी की इंतहा न रही और वो जोर से चिल्लाया और अपने साथियों से बोला, आज रात बकरे की दावत है। तो अक्सर हम दूसरों की परवाह करते करते खुद की परवाह करनी भूल जाते। हजरत बिलाल हबशी, अब सैयदना सिद्दीक अकबर फरमाते हैं कि रसूल पाक गुजरे, बिलाल को मार पड़ रही थी, मेरे हबीब पाक की आंखों में आंसू आ गए। बेखबर हो जो गुलामों से वो आका क्या है। हुजूर की आंखों में आंसू और हुजूर ने दुआ फरमाई का, या अल्लाह मेरे बिलाल को निजात दे दे, या अल्लाह मेरे बिलाल को निजात दे दे। रसूल पाक ये कह के गुजर गए। एक कोने में, हरम शरीफ के कोने में बैठ के रसूल पाक रो रहे हैं। जनाब सिद्दीक अकबर ने कहा, हुजूर क्या हुआ? फरमाया, अबू बकर सोच रहा हूँ खुदा अगर मुझे पैसे दे तो मैं बिलाल को खरीद लूं, अगर रब पैसे दे तो खरीद लूं, सोच रहा हूँ। जनाब अबू बकर सिद्दीक घर गए, घर जाके हजरत अब्बास को भेजा, कहा उमैया मेरा मुखालिफ है, मुझसे वो बात नहीं करेगा, आप जाइए, आप जाके कहिए बिलाल को बेच डाले। हजरत अब्बास ने जाके कहा बिलाल को बेच दो। कहने लगा मेरी कीमत बहुत ज्यादा है, 50 दिनार का मैंने खरीदा है और मैं मुनाफा लेके बेचूंगा। हजरत अब्बास ने आके जनाब सिद्दीक अकबर को बताया तो अबू बकर सिद्दीक फरमाने लगे, चल मुझे साथ ही ले जा, देख लेते। पहुंचे, जब अबू बकर सिद्दीक को आते देखा ना तो चिढ़ गया। कहने लगा, अबू बकर अगर तू बिलाल को खरीदना चाहे तो वो जो तेरे पास रूमी गुलाम है वो मुझे देना पड़ेगा, 2 लौंडियां उसके साथ देनी पड़ेगी, और ये 50 दिनार का है, मैं तुझसे 2000 दिनार लूंगा। 50 दिनार का है, 2000 दिनार लूंगा। हजरत सिद्दीक अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, मुझे मंजूर है, मुझे मंजूर है, मंजूर है मुझे। तो अबू बकर सिद्दीक ने वो तीनों गैर मुस्लिम गुलाम लिए, 2000 दिनार लिए। हजरत अब्बास ने भी कलमा नहीं पढ़ा था। कहने लगे, अबू बकर तू कामयाब ताजर है, क्या करने लगे हो? तो हजरत अबू बकर सिद्दीक कहने लगे, आपने भी कलमा नहीं पढ़ा, आपको इस सौदे का पता नहीं, आप अभी इस लज्जत आशनाई से वाकफ नहीं, आपने भी ये जायका चखा नहीं, आप अभी इस राह से गुजरे नहीं, आपको पता नहीं ये भी एक जायका है, ये भी एक सौदा है, ये भी एक लज्जत है, ये भी एक गहराई है, ये भी एक मजा है, इसका भी आपको इल्म नहीं, आपने कलमा नहीं ना पढ़ा। मोहब्बत को समझना है तो ना से खुद मोहब्बत कर, किनारे से कभी अंदाजा तूफान नहीं होता। फरमाया अभी तू राह गुजर में है, कह दे मकाम से गुजर। अभी जरा आगे चलेंगे ना, जब आप कलमा पढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा। हजरत सैयदना बिलाल हबशी को लेने के लिए सिद्दीक अकबर पहुंचे, 2000 दिनार, 3 गुलाम, पढ़े लिखे सियाने समझदार। जब दिए ना तो उमैया खिलखिला के हंसा, कहने लगा, अबू बकर बड़े घाटे का सौदा किया तूने, अबू बकर तूने बड़े घाटे का सौदा किया है। ये पढ़ा लिखा मुझे दे के जा रहा है और ये अनपढ़ तू लेके जा रहा है।
یہ خوبصورت رومی غلام دے کے جا رہا ہے اور یہ حبشی کالے رنگ کا تو لے کے جا رہا ہے, اور 50 دینار کا غلام 2000 دینار میں تو لے کے جا رہا ہے. اتنے گھاٹے کا سودا, اتنی بڑی نادانی. حضرت جناب سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ کہنے لگے امیہ تو کافر ہے, لیکن تو نے ابھی بھی پیسے تھوڑے مانگے ہیں. تو نے بلال کا رنگ دیکھا ہے, میں نے مصطفیٰ کے عشق کا رنگ دیکھا ہے. فرمایا تو ابھی اس کے رنگ میں الجھا ہوا ہے, اور میں جو اس کے باطن کا حسن ہے وہاں تک پہنچ گیا ہوں. حضرت سیدنا بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ساتھ کھڑے. جناب ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ارشاد فرمایا اگر میں یمن کا حکمران ہوتا, یمن کا بادشاہ ہوتا, اور تو مجھے کہتا کہ بلال میں تب دوں گا جب تو مجھے یمن کی حکمرانی دے گا. فرمایا میں تجھے یمن کی حکمرانی بھی دے دیتا لیکن بلال کو ضرور خرید کے لے جاتا. حضرت بلال حبشی جناب سیدنا بلال حبشی حضرت سیدنا ابوبکر صدیق فرماتے ہیں جب میں بلال کو لینے گیا تو حال پتہ کیا تھا؟ ادھر دیکھیے گا. فرماتے ہیں کہ ٹانگیں اوپر کر کے نا جس طرح آدمی رکوع میں بیٹھتا ہے اس طرح کر کے نا ٹانگیں, اور سر پھر زمین کو لگا کے اس طرح سجدے میں آپ جاتے ہیں, لیکن بالکل ٹانگوں کے ساتھ سر رکھ کے. فرماتے ہیں 4 بھاری چکیاں ریت پہ حضرت بلال تھے, ان کے اوپر چکیاں رکھی ہوئی تھی, اور فرماتے ہیں حضرت بلال تھوڑی تھوڑی حرکت کرتے تھے تو وہ چکیاں جسم کے ساتھ لگتی تھی نا, پارٹ ان کے. فرماتے ہیں زخم بن گئے تھے, خون نکلتا تھا. فرماتے ہیں میں نے وہاں سے جا کے حضرت بلال کو نکالا, پیسے دیے لے کے آیا تو جناب بلال کہنے لگے جلدی جلدی چلو حضور کے پاس, ذرا جلدی جلدی چلو, در مصطفیٰ پہ جلدی کرو. تو جناب سیدنا بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جواب میں حضرت ابوبکر صدیق کہنے لگے بلال جلدی نہ کر, جب میں آیا تھا تو حضور تیرے لیے آنسو بہا رہے تھے. حضرت عمر فرمانے لگے کہ اگر کوئی کتا بغیر پانی پیے مر گیا فرات کے کنارے صحرا میں, اس تک پانی نہیں پہنچا, انسان کی بات نہیں, یہاں تو عورتوں کو اسپتال میں جگہ نہیں ملتی تو وہ رکشے میں بچے پیدا کر لیتی. یہاں تو بہت سارے لوگ ایسے ہیں جنہیں دوائی میسر نہیں آتی اور وہ مر جاتے. کتا اگر میری حکومت میں پیاسا مر گیا تو عمر فرماتے ہیں اللہ مجھ سے پوچھے گا کہ ڈیوٹی تو تیری تھی نا, ذمہ داری تو آپ کے صاحبزادے کہتے ہیں کہ ایک اونٹ زخمی ہو گیا, کسی نے اسے زخمی کر دیا. تاریخ الخلفاء میں امام جلال الدین سیوطی علیہ رحمہ نے لکھا ہے اونٹ زخمی ہو گیا, اونٹ کی نا گردن پر نشان لگ گیا زخم کا. اس زمانے میں طریقہ تھا کہ کپڑا جلا کے نا زخم پہ لگایا جاتا تھا. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نا اب 60 سال عمر ہے, بوڑھے آدمی ہے, جسمانی طور پر بھی کمزوری آ جاتی ہے عمر کے حساب سے. اونٹ کی نکیل کے ساتھ پہلے اسے باندھا, پھر وہ کپڑا جلایا, پھر اپنے ہاتھوں سے اونٹ کا وہ جو زخم تھا نا اس پر وہ کپڑا ڈالنے لگے, اس کو ٹھیک کرنے لگے. تو صاحبزادے آگے بڑھے, وہ کہنے لگے ابا جی یہ اونٹ ہے اور آپ اس کے زخم کو چھیڑ رہے ہیں, وہ آپ کو تکلیف بھی پہنچا سکتا ہے, تو یہ آپ 2-3 غلاموں کے ذمہ لگا دیں, وہ اس کے زخم پر دوائی مرہم پٹی کر دیں گے, یہ آپ کو کاٹ ہی نہ لے. تو کہتے ہیں حضرت عمر فاروق نے میری بات کو جھٹکا فرمانے لگے پیچھے ہٹ جا, حکومت میری ہے کہ غلاموں کی ہے؟